खुशामदीद नाजरीन, मेरा नाम है वकास हबीब राना। आप मुझे देख पा रहे हैं पाकिस्तान पॉलिटिक्स नेटवर्क पर। आपको शायद वक्त आ गया है मुबारकबाद देने का, क्योंकि ईरान और अमेरिका की जंग का ऐसा मालूम होता है कि इख्तिताम होने वाला है। अब उसमें मामलात क्या हैं वो मैं आपको बयान करता हूं, ताकि आपको ये इल्म हो जाए कि इसकी जो इवेंट्स हैं वो क्या अनफोल्ड हो रहे हैं और क्या ये जंग खत्म होने जा रही है या नहीं। ट्रंप साहब ने एक ट्वीट किया और उन्होंने उसमें अर्ज की कि बेस्ड ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ पाकिस्तान एंड अदर कंट्रीज, ये अदर कंट्रीज में सऊदी अरेबिया है, the tremendous military success that we have had during the campaign against the country of Iran, and additionally the fact that great progress has been made toward a complete and final agreement with the representatives of Iran, we have mutually agreed that while the blockade will remain in full force and effect, Project Freedom, the movement of ships through the Strait of Hormuz, will be paused for a short period of time to see whether or not the agreement can be finalized and signed. तो अब ये तो आप समझ गए कि उसने कहा कि जी पाकिस्तान और दूसरे मुल्कों की रिक्वेस्ट पे मैंने बेसिकली वो जो प्रोजेक्ट फ्रीडम शुरू किया था वो मैं बंद कर रहा हूँ, कि मैंने वो कश्तियां जो लेके जानी थी स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ से, अब वो मैं लेके नहीं जा रहा, क्योंकि हमने ग्रेट प्रोग्रेस हैज बीन मेड टुवर्ड अ कंप्लीट एंड फाइनल एग्रीमेंट विद रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ ईरान। तो ये बहुत बड़ी, उसने कहा, हमने उस तरफ हम बढ़ चुके हैं एक कॉम्प्रिहेंसिव मुकम्मल एग्रीमेंट की तरफ ईरान के साथ। तो उसकी वजह से फिर ये हुआ कि एकदम मामला शुरू हो गए कि ओ भैया क्या होने जा रहा है। ये तो इसने इतना रोला डाला हुआ था। कल जो है वो सो क्योटिक, वो परसों इनफैक्ट बहुत ज़्यादा क्योटिक था कि जी मंडे को और फिर इनफैक्ट ट्यूसडे को भी कि जी वो कश्तियाँ गुजर रही हैं, वो हमला हो गया है, उन्होंने मिसाइल मार दिए हैं, ड्रोन्स मार दिए हैं, फिर यूएई पर हमला हो गया है। इट वाज सो क्योटिक, यू नो। उस क्योस में से जो चीज निकल कर आई है वो ये है, इस तरह लग रहा है कि जिस तरह ट्रंप साहब और अमेरिका को पड़ गई है ठंड। तो उन्होंने कहा कि अच्छा अब हम नहीं करते, क्योंकि ये तो शायद हम कर ही नहीं सकते, तो ये हम नहीं करते और बाकी जो मामला चल रहे हैं अब हम उसी की तरफ जाते हैं, यानी कि निगोशिएशंस थ्रू पाकिस्तान, और उसको फाइनलाइज करते हैं। इसके फॉलो अप में एक्सियोस और बराक राविद साहब, जो आप समझेंगे बहुत क्लोज हैं वाइट हाउस के, मोसाद के, इजराइलीज के, सब के, उन्होंने एक खबर फिर दी। उन्होंने कहा जी ये तो कोई 1 पेज अग्रीमेंट ये लोग साइन करने जा रहे हैं, एमओयू, और उसके ऊपर इनके तकरीबन मामला तय हो चुके हुए हैं अमेरिका और ईरान के, और इस वजह से आप ये समझें कि ये चीजें अब आगे बढ़ रही हैं। तो ऑब्वियसली दिस इज अगेन अ ग्रेट न्यूज, बिग न्यूज। और उन्होंने पाकिस्तानी ऑफिशियल्स को भी कोर्ट किया, कुछ और लोगों ने भी पाकिस्तानी ऑफिशियल्स को कोर्ट किया कि हाँ पाकिस्तान भी कह रहा है कि मामला तकरीबन फाइनल हो रहे हैं, और फिर ट्रंप साहब कैसे पीछे रह सकते हैं। ट्रंप साहब ने एक और ट्वीट किया, और वो भी बड़ा मजेदार ट्वीट है। उस पर वो कहते हैं कि अज्यूमिंग ईरान अग्रीज टू गिव व्हाट हैज बीन अग्रीड टू, यानी कि ईरान मान जाता है वो देने में जिसपे के ऑलरेडी agreement हो चुका है, which is perhaps a big assumption. The already legendary epic fury will be at an end, and the highly effective blockade will allow the Hormuz Strait to be open to all, including Iran. If they don't agree, the bombing starts, and it will be sadly at a much higher level and intensity than it was before. Thank you for your attention to this matter. इसका मतलब ये है कि ईरान को कोई इस तरह का अग्रीमेंट भेज दिया गया है जो कि अगले 24-48 या आई थिंक 48 घंटे या मोर देन इनफ इन द नेक्स्ट 48 आवर्स, जिसका ईरान जवाब देगा और प्रोबेबली उस पर कोई अग्रीमेंट हो जाएगा, और फिर ये चीज़ आगे बढ़ेगी। अच्छा, अब ये चीज़ें हो गई। ये बहुत बड़ा ट्वीट है ये जो डोनाल्ड ट्रंप ने किया ना। इसके बाद मतलब आप मार्केट्स जो हैं, ऑयल की प्राइस ड्रॉप की, भागी नीचे की तरफ। फिर कैटलिन डॉनबॉस है, वो न्यूयॉर्क पोस्ट की जो रिपोर्टर है जो पाकिस्तान आई हुई थी, उसने एक ट्वीट कर दिया। उसने कहा जी प्रेसिडेंट ट्रंप टोल्ड मी इट्स टू सून टू स्टार्ट पैकिंग माय बैग्स फॉर इस्लामाबाद आफ्टर रिपोर्ट्स दैट द यूएस एंड ईरान आर क्लोज टू पीस डील. It's too far. No, it's too much, he said. He has previously told me he'd go to Pakistan for a deal signing, but we are not there yet. So, कैटलिन के इस ट्वीट के बाद मार्केट्स और डिस्टर्ब हो गई। उन्होंने कहा वो ट्रम्प कह रहा है अभी तो कुछ नहीं हो रहा, तुम ना भी पाकिस्तान जाना।
سو اتنی کی مزیدار سچویشن ہے، میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ٹرمپ ہی پلیز ود دا مارکیٹس، اور وہ جو مرانڈی صاحب ہیں ادھر سے ایران کے، وہ ایک ہیں پروفیسر، وہ لگے ہوئے ہیں کہ جی یہ فیک نیوز ہے، یہ اپنے آپ کو فائدہ دینے کے لیے کر رہے ہیں، اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے خبر، اگر 1 پیج نہیں ہے اور اٹس اے کمپریہنسو ڈاکومنٹ، یہ وہ اپنی کہانی بنا رہے ہیں، ادھر سے یہ کہانی چل رہی ہے. سو یو نو لاٹ آف کانفلکٹنگ رپورٹس. بٹ میں نے اس میں یہ عرض کیا تھا کہ جو سیریس بات ہے وہ یہ میں نے عرض کیا تھا کہ جو رشین پریزیڈنٹ پوٹن کی بات ہوئی ہے ٹرمپ کے ساتھ، اس کی وجہ سے معاملات کچھ آگے بڑھیں گے، اگر بڑھیں گے تو. اور وہ میں نے یہ عرض کیا تھا کہ پیوٹن نے ٹرمپ کو یہ کہا تھا کہ دیکھیں، اگر آپ کا کنسرن ہے کہ ایران جو نیوکلیئر ڈیل ہے اس پر بات نہیں کرے گا یا اس کی طرف نہیں آئے گا، تو ہم آپ کو اس کی گارنٹی دیتے ہیں کہ اس کے اوپر بات ہوگی اور میجرلی جو آپ کے کنسرنز ہیں ان کو دور کیا جائے گا. تو اگر آپ یہ سوچ کر رک رہے ہیں کہ اگر ہم نے اسٹریٹ آف ہارموز کا بلاکیٹ کھول دیا یا ہم نے کوئی انیشل ڈیل کر لی اور بعد میں ایران مکر گیا، تو وہ ایسا نہیں ہوگا. ہم ایران کو پابند کریں گے کہ وہ آپ کے ساتھ نیوکلیئر ایشو پہ بات چیت کرے. سو اس کے بعد معاملات جو تھے وہ تھوڑے سے، جس کو آپ کہتے ہیں کہ فاسٹ فارورڈ ہو گئے، تیزی سے آگے بڑھنے لگ پڑے. اور میں نے یہ کہا تھا کہ اگر اس چیز کو کسی طرف جانا ہے تو وہ پھر اس ویکینڈ پہ ہو سکتا ہے کہ کوئی اگریمنٹ ہو جائے پاکستان میں، سیٹرڈے سنڈے منڈے کو کوئی میٹنگ ہو جائے. تو وی آر آلریڈی ہیئر، اب تو وینسڈے ہے، تو اب تھرسڈے بیچ میں رہ گیا ہے. تھرسڈے فرائیڈے آپ کر لیں کہ ان کے جو جواب آنے کا ہے، اگر ایران کا وہ جواب آ جاتا ہے پازیٹیو، تو ہو سکتا ہے سنڈے کو یا منڈے کو پھر ٹیمز آ جائیں پاکستان اور پھر وہاں پہ کوئی اگریمنٹ ہو جائے. اگین دیز آر ویری فلوئڈ سچویشنز، ٹھیک ہے نا، یہ اس میں کچھ بھی غلط ہو سکتا ہے، کچھ بھی گڑبڑ ہو سکتی ہے، تو وہ شورٹی کوئی نہیں ہوتی اس میں، ٹھیک ہے. لیکن جو سچویشن ہے وہ اسی طرح ہے جس طرح ہے. بٹ آگے ایرانینز کا کوئی پنگا ڈال لیں، مجھے نہیں لگتا، ویسے مجھے لگتا ہے یہ کوئی نہ کوئی معاملہ ہو جائے گا. بٹ لیٹس سی. تو یہ آپ کو مبارکباد تو اس وجہ سے بنتی ہے کہ یہ معاملہ ختم ہو، اور پاکستان کا جو اس میں کردار ہے، ظاہری بات ہے کہ وہ کمال کا کردار ہے، دنیا اس کی معترف ہے، اور ہمارا جو نام ہے دنیا میں وہ بہت، جس کو کہتے ہیں نا، صدیوں تک یاد رکھا جائے گا کہ وہ ایک جو جنگ ہوئی تھی امریکہ اور ایران کی، جس نے پوری دنیا کو ہلا دیا تھا اکنامکلی، اس کو حل کرانے کے لیے پاکستان آگے آیا تھا اور پاکستان نے وہ جنگ ختم کروائی تھی. تو یہ تو دنیا یاد رکھے گی، اس کے بارے میں بات کرے گی. سو اٹ وڈ بی اے گریٹ آنر فار اس ٹو ڈو دیٹ. سو لیٹس سی کہ اب آگے اس پہ کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں. وی ہوپ کہ اس میں پازیٹیو ڈیولپمنٹس ہوں. پاکستان اپنا بہترین کردار ادا کر رہا ہے. ایران مجھے لگتا ہے کہ اس کو اس ٹائم ایک ڈیل کی ضرورت ہے اور وہ اپنی ڈیل ضرور مانے گا. ان کے پریزیڈنٹ نے انفلیشن کے حوالے سے بھی ایک ٹویٹ کیا ہے. سو ان کے ہاں بھی پریشرز ہیں، امریکہ میں بھی پریشرز ہیں، دنیا بھی پریشر ڈال رہی ہے. سو وہ سارے معاملات مل جل کر اس طرف سگنل کر رہے ہیں کہ یہ کوئی نہ کوئی ڈیل ہو جائے گی اور یہ مسئلہ حل ہوگا، تاکہ یہ بلاکٹ ختم ہو اور دنیا میں جو آئل کا کرائسس ہے، انفیکٹ آئل کے علاوہ اور بھی بہت کرائسس ہیں، وہ بھی ختم ہو، تاکہ ہم دنیا جو ہے وہ آگے بڑھ سکے. آج کے لیے اتنا ہی، ابھی تک کے لیے اتنا ہی. آپ کو دیکھنے کا بہت شکریہ. خدا حافظ.